बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में 3 बड़ी ख़बरें हैं जो कि आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहली ख़बर तो ये है कि उस्मान बुज़दार को इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिस जारी कर दिए गए हैं। यानी कि इलेक्शन कमीशन और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब जो हैं वो इस वक्त आमने सामने हैं। नोटिस क्यों जारी किए गए, मामला क्या है, इसकी जो तफसीलात हैं वो आपके सामने रखूँगा। क्या उस्मान बुज़दार को कोई ख़तरा है या उस्मान बुज़दार नाअहल होने वाले हैं, इस हवाले से बड़ी अहम तफसीलात हैं वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूँगा। जबकि दूसरी बड़ी ख़बर ये है कि 100 मिलियन पाउंड हर्जाने का नोटिस जो है वो एक जारी किया गया है। ये नोटिस किस हवाले से है, ये नोटिस किसे जारी किया गया और ये नोटिस क्यों जारी किया गया। एक अहम सियासी शख्सियत हैं जिन्हें ये नोटिस जारी जो है वो किया गया है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा और आखिर में आपको ये बताऊँगा कि मौलाना फजल रहमान आजकल कहाँ पर हैं। तकरीबन एक हफ़्ते के करीब दिन गुजर चुके हैं। मौलाना फजल रहमान मंजरनामे से बिल्कुल गायब हैं। वो बीमार थे, हस्पताल में एडमिट थे। उस हवाले से क्या अपडेट है उसकी तफसीलात भी आप नाजरीन को आज के इस व्लॉग में बताऊंगा। तो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहली ख़बर उस्मान बुज़दार के हवाले से डिस्कशन करते हैं। तो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नोटिस जो है वो जारी किया गया है। नोटिस जो हैं वो भेजे गए हैं। नोटिस किस हवाले से भेजे गए हैं उस हवाले से डिटेल्स ये हैं कि उस्मान बुज़दार कोई लग्जरी गाड़ी और प्लाट्स का मामला था जिस पर उन्हें जो है वो नोटिस भेजे गए हैं। ज़राए के मुताबिक नाजरीन, नोटिस सालाना ज़ाहिर किए जाने वाले असासों के गोशवारों में मुबैना तज़ाद पर जो है वो उस्मान बुज़दार को भेजे गए हैं। यानी कि जो उन्होंने गोशवारे इलेक्शन कमीशन में जमा कराए थे और जो उनके ज़ाहिर किए जाने वाले गोशवारे थे उनमें तज़ाद मुबैना तौर पर तज़ाद था और लग्जरी गाड़ी और प्लॉट्स वाला कोई मामला है जिस पर ये तज़ाद सामने आया है और इस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उस्मान बुज़दार को नोटिस जो है वो भेज दिए गए हैं। और ये इस वक्त जो सिनेरियो चल रहा है मुल्की सियासी सूरत हाल का, उस वक्त में ये नोटिस सामने आना बहुत अहम है, क्योंकि अगर इन नोटिस की बिना पर उस्मान बुज़दार के हवाले से कुछ भी होता है तो पंजाब हुकूमत जो कि इस वक्त बड़ी ज़बरदस्त अंदाज में चल रही है और कप्तान जिस तरह से अपोजिशन को हर मैदान में मात दे रहा है, उस हवाले से ये बड़ा अहम होने जा रहा है। ज़राए के मुताबिक नाजरीन, ये दूसरा नोटिस है जो कि उस्मान बुज़दार को भेजा गया है। इससे कबल 9 मई को जारी किया गया था एक नोटिस और उसमें जवाब मांगा गया था उस्मान बुज़दार से, लेकिन ज़राए का ये कहना है कि उस्मान बुज़दार साहब की जानिब से उसमें जवाब नहीं दिया गया, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने 8 जून को ये दोबारा जो है वो नोटिस भेजा है और जवाब जो है वो तलब किया है और उसमें कहा है कि आखिर ये तज़ाद जो है वो क्यों है। जो असासे आपने ज़ाहिर किए या जो गोशवारे जमा करवाए, ऑब्वियसली उनमें मुबैना तौर पर ये तज़ाद है, जिस पर ये जवाब जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मांगा गया है। दूसरी जानिब नाज़रीन, इसी नोटिस पर जो मुस्लिम लीग नून पंजाब की तर्जुमान हैं उज़्मा बुखारी, उन्होंने ऑब्वियसली एक रवायती सा ही अपना एक बयान देते हुए कहा है कि इलेक्शन कमीशन ने उस्मान बुज़दार को नोटिस भेजे हैं जो कि उनके मौक़िफ़ पर मोहर जो है वो लगाती है। यानी कि उन्होंने इस हवाले से कुछ ना कुछ बात की होगी कि उस्मान बुज़दार साहब के जो असासे हैं वो आगे पीछे उनमें जो है वो फ़र्क है, यानी कि उनके जो असासे हैं वो बड़े हैं और उन्हें इस हवाले से हिसाब देना होगा। बहरहाल इस पर अब उस्मान बुज़दार साहब की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल आता है ये बड़ा अहम होने वाला है, क्योंकि अभी तक इस पर कोई जो जवाब है वो सामने नहीं आया। और इस वक्त की सूरत हाल में अगर उस्मान बुज़दार नाअहल होते हैं, ऑब्वियसली अगर ये असासे और ये बैलेंस नहीं हो पाते, अगर किसी तरह से उनकी नाअहली होती है या कोई ओहदे से वो हटते हैं, तो ये बहुत बड़ा एक सेटबैक होगा आगे आंदा जो आने वाले दिन हैं उन दिनों में। तो इस वाले से मज़ीद जो भी डिटेल्स होती हैं, जो भी जवाब होता है वो भी आपके सामने रखेंगे। आगे चलते हैं दूसरी ख़बर की जानिब कि 100 मिलियन पाउंड हित्ते इज़्ज़त का दावा जो है वो दायर किया गया है। और ये दावा जुल्फ़ी बुखारी जो कि मुआविन ख़ुसूसी थे
لیکن بعد میں وہ جو ان کے اوپر رنگ روڈ منصوبے کے حوالے سے الزامات لگائے گئے تو اس پر انہوں نے استعفیٰ دیا، اور استعفیٰ دینے کے بعد خیر وہ اب کسی عہدے پر موجود نہیں ہے۔ ان کی جانب سے یہ ہتک عزت کا جو دعویٰ ہے وہ کیا گیا ہے، اور یہ کس پر کیا گیا ہے؟ یہ بلاول زرداری کے اوپر کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ڈیٹیلز کیا ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو ناظرین، زلفی بخاری نے اپنے سوشل میڈیا بیان میں یہ کہا ہے کہ قانونی ٹیم سے مشاورت کے بعد حالیہ غیر ذمہ دارانہ تبصرے پر بلاول زرداری کے خلاف ہتک عزت کی کارروائی کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ بلاول کو حقائق کا کچھ نہیں معلوم اور ناقص سمجھ کے باعث وہ کچھ جانتے بھی نہیں ہیں۔ بلاول اپنے بیان کو واپس لیتے ہوئے غلطی تسلیم کریں اور میڈیا کے سامنے معافی مانگیں۔ زلفی بخاری کی جانب سے نوٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ حلف دیں کہ بلاول زرداری اس طرح کے بدنامی پر مبنی ریمارکس نہیں دیں گے۔ ایسا کیا بلاول نے بیان دیا جس کے اوپر یہ اتنا بڑا جو ہتک عزت کا دعویٰ تھا یہ زلفی بخاری کی جانب سے کیا گیا؟ تو ناظرین، معاملہ کچھ اس طرح سے تھا کہ جو ایک بیان زلفی بخاری، جو ایک معاملہ زلفی بخاری کے حوالے سے سامنے آ بھی رہا تھا کہ شاید یہ اسرائیل گئے ہیں اور وہاں پر کوئی ملاقات وغیرہ کی ہے، تو اسی پر آپ کو یاد ہوگا بلاول بھٹو نے پارلیمنٹ میں جو انہوں نے تقریر کی تھی تو اس حوالے سے بھی انہوں نے جو ہے وہ ذکر کیا تھا، جس کے اوپر زلفی بخاری نے جو ہے وہ اس قسم کی تمام خبروں کی تردید کی اور بلاول بھٹو کے جو یہ بیان تھا اسے غیر ذمہ دارانہ قرار دیتے ہوئے یہ جو نوٹس ہے وہ انہیں بھیجا ہے۔ اس کے علاوہ اس نوٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 14 روز میں وہ معافی مانگے، نہیں تو ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی جو ہے وہ کی جائے گی، اور یہ کوئی ڈیفیمیشن کا معاملہ جو ہے وہ ان کے ساتھ کیا جائے گا کہ انہوں نے غلط انفارمیشن جو ہے یعنی کہ انہیں کچھ معلومات نہیں لیکن انہوں نے بھونڈے قسم کے الزامات یا جو انہوں نے اپنی تقریر کی اس میں یہ جو اسرائیل کے حوالے سے معاملات تھے اس پر زلفی بخاری کے اوپر جو ہے وہ بات کی، تو اس پر یہ نوٹس اس پر جو ہے وہ انہوں نے 14 روز میں معافی کا مطالبہ کیا ہے، نہیں تو بلاول بھٹو صاحب کے خلاف وہ قانونی کارروائی کے لیے جائیں گے۔ آخر میں ناظرین، مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے میں آپ کو تفصیلات جو ہے وہ بتاتا چلوں کو تقریباً ایک ہفتے قبل ان کی جو صحت تھی وہ خراب ہوئی۔ کراچی میں وہ موجود تھے اس وقت، اور کراچی میں ہی موجود ایک ہسپتال میں انہیں داخل کر لیا گیا، اور داخل کرنے کے بعد انہیں اس وقت ICU میں بھی شفٹ کیا گیا۔ ان کی طبیعت کافی زیادہ خراب ہو چکی تھی، لیکن اب مولانا فضل الرحمان کو ڈسچارج کر دیا گیا اور یہ کہہ دیا گیا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس وقت مکمل صحت یاب ہو چکے ہیں۔ تو تفصیلات کچھ اس طرح سے ناظرین کہ مولانا فضل الرحمان اس وقت مکمل صحت یاب ہو چکے ہیں، جس کے بعد انہیں ہسپتال سے ڈسچارج کیا گیا، اور ڈسچارج کے دوران جو عملہ تھا اس عملے نے بھی مولانا فضل الرحمان کو الوداع کیا۔ اچھا، الوداع کیا؟ تب وہ ان سے تنگ تھے اس وجہ سے الوداع کیا۔ بہرحال الوداع جو ہے وہ انہوں نے کیا۔ جو ترجمان ہیں JUI FAY انکا یہ کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان بیماری کے سبب ایک ہفتے سے ہسپتال میں ہی زیر علاج تھے، لیکن وہ اب ڈسچارج ہو چکے ہیں اور وہ آج رات کو اسلام آباد کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا تھا جو ترجمان ہیں کہ مولانا فضل الرحمان 4 جولائی کو سوات میں جو PDM کا جلسہ ہے اس جلسے میں بھی شرکت کریں گے۔ اوبیسلی PDM بھی جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایکٹیو ہو رہی ہے، اور خیر مولانا فضل الرحمان کا یہ اسی حوالے سے یہ جو 4 جولائی کو سوات میں ہونا تھا جلسہ، اس میں انہوں نے شرکت بھی کرنی تھی۔ اوبیسلی PDM کے سربراہ بھی ہیں، تو بہرحال اب وہ مکمل صحت یاب ہو چکے ہیں، ڈسچارج بھی ہو چکے ہیں اور دوبارہ ایکٹیو ہونے والے ہیں۔ تو ناظرین، یہ آج کی 3 اہم ترین ڈیولپمنٹس تھیں، ڈیٹیلز تھیں۔ ہوپ فلی آپ کو آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔